जी नाजरीन, मलक अब्दुल-रशीद प्रोग्राम मसाइल अवाम के साथ एक बार फिर हाजिर खिदमत है और मैं इस वक्त मौजूद हूँ हासिलपुर के नवाही इलाका मौजा झंडानी में। नाजरीन, यहाँ के अहल इलाका जो हैं वो इस वक्त मुख्तलिफ निजी बैंकों के ख़िलाफ़ सरापा एहतजाज हैं और वो यही मुतालबा कर रहे हैं वज़ीर आज़म पाकिस्तान और चीफ़ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान से कि ये जो सूदखोर बैंक हैं उनसे हमारी जान छुड़ाई जाए। नाजरीन, इसके साथ साथ मैं आपको ये भी बताता चलूँ कि हम अपने बुज़ुर्गों से सुनते थे कि जैसे जैसे वक्त बदलता जाएगा सूद की लानत में जो लोग डूबते जाएंगे वैसे वैसे बीमारियों में इजाफा होता जाएगा और आज हम मुख्तलिफ बीमारियों का भी शिकार हो रहे हैं। क्या यही वजह तो नहीं है कि सूद की लानत ने हमें जकड़ लिया है चारों तरफ से? और इसके साथ साथ नाज़रीन, मैं आपको एक बात और बताता चलूँ कि हम इस वक्त हम एक इस्लामी मुल्क में रह रहे हैं जहाँ पर सूद के बारे में अल्लाह पाक ने कुरान पाक में शदीद अल्फाज में वाज़ो नसीहत की है कि जो सूद की लानत है अपनी माँ से जिना करने के बराबर है। और इस वक्त जो है मुख्तलिफ निजी बैंक जो हैं वो अवाम को मुख्तलिफ तरीक़ों और हीले बहानों से सूद की लानत में मुब्तला कर रहे हैं। जो निजी बैंक हैं उन्होंने मैट्रिक पास, FA पास जो लड़के हैं वो भर्ती किए हुए हैं। नाजरीन, ये दीन से दूरी भी हो सकती है। उनकी नॉलेज में ये इजाफा कर दूं कि हमारे मज़हब इस्लाम में सूद एक लानत है और ये जो निजी बैंक हैं सूद को प्रमोट कर रहे हैं। मुख्तलिफ नौजवान जो हैं इलाकों में जाते हैं, छोटे छोटे जो चकूक हैं वहाँ पर जाते हैं, लोगों को सब्ज़ बाग दिखाते हैं कि आप हमसे 10% पे 15% पे कर्जा लें और अपना कारोबार चलाएं, लेकिन ये कर्जा बढ़ते बढ़ते नस्ल दर नस्ल चलता रहता है और ये सूद उनका ख़त्म नहीं होता, उनका कर्जा ख़त्म नहीं होता। इस वक्त अहले इलाका हमारे साथ मौजूद हैं, हम उनसे जानते हैं कि उनका इस हवाले से क्या कहना है। अस्सलाम वालेकुम जी। वालेकुम अस्सलाम। क्या कहेंगे जी आप इस हवाले से? साढ़े कोलों आंदे हैं सानू आखते हैं साढ़े कोल कर्जा लवो। कौन आंदे सन? फिनका बैंक वाले आंदे हैं, NRSP वाले, यू माइक्रो फाइनांस सानू लालच देंदे हैं भी तुहाड़ी असां सड़कां बनवाईसूं, ज़रिए ट्यूबवेल लवाईसूं, तुहानू गलियां पक्कियां करवा देसूं, भी तुहानू 10% ते असां कर्जा देने हैं। हुण 10% तो चलदे चलदे 40 तो 50 हज़ार तक पहुँच गए। वह साढ़े कोल कर्जा नहीं भरींदा, वत सानू आखदे हैं तुसां आपदी बीवी का कार्ड दिओ या हमशीरा का दिओ, यानी सूद के लालच आते सानू फसाई जाते हैं। उत्थे 2 या 3 दिनों के अंदर साढ़े को 10-15 हज़ार वो लै लेंदे हैं, बाकी जो कर्जा होंगे तुहानू नवां पुराना कराने हैं। साढ़े को साल के 45 तो 50 हज़ार रुपया वसूल करते पे। हुण 8 महीने हो गए असां फसे पे हैं करोना दे विच, साढ़े बच्चे फसे पे हैं, मजदूरी नहीं कर सकते हैं, असां उन्हें बैंकों नूं भरीए सूद या बच्चों नूं खवावीए। हम सूद की रकम अदा करें या अपने बीवी बच्चों को, अपने ख़ानदान को पालें, यही मुतालबा कर रहे हैं कि हमारी सूद खोर माफिया से जान छुड़ाई जाए। नाजरीन, हम जब छोटे छोटे थे तो अपने बुज़ुर्गों से सुनते थे कि जैसे जैसे वक़्त करीब आएगा कुर्बे क़यामत के आसार होंगे, लोग गुनाह को गुनाह नहीं समझेंगे और ये सूद जो है एक शदीद किस्म का बड़ा गुनाह है जिसको अल्लाह पाक ने नापसंद, अल्लाह पाक और अल्लाह पाक के हबीब ने नापसंद फरमाया है। लेकिन इस्लामी मुल्क में इस वक्त सूद जो है इसकी रगों में पेवस्त किया जा रहा है। आखिर इसको इस लानत से कौन बचाएगा आवाम को? कुछ और इलाका भी मौजूद हैं, हम उनसे भी जानेंगे कि उनका इस हवाले से क्या कहना है। आप क्या कहेंगे इस हवाले से? जी, मैं आखदा कि 2011 मैंने पता लगा मेरे वाले साहब 3.5 लाख दे NRSP बैंक, खुशहाली बैंक, मुबलिंग बैंक दे मकरूज हैं। मैं इन्हां तिन्ना बैंकों के अफसरान नूं मिला कि भाई ये कर्जा रोको, मेरे वाले साहब की 2 कनाल ज़मीन है, तो असा थोड़ा थोड़ा करते देने हैं, लेकिन ये बैंक वाले 10 बंदे इकट्ठे होते साढ़े दरवाजे ते आ जाते नाल किस्सा कि 2017 तक वो कर्जा 16 लाख रुपया हो गया। मेरे वाले साहब 2 कनाल ज़मीन वे ते वो कर्जा अदा किया, कोई 2-2.5 लाख रुपया बाकी रह गया। फिर इन्हों की मिन्नत समातज की, लेकिन फिर इन्हें मजबूर किया कि नहीं हुण बहन का केस बनवाओ, भाई का बनवाओ, उस तरह करते करते अज फिर मैं 7-8 लाख का मकरूज हाँ। मेरे वालिद साहब 16 लाख रुपया बैंक ने अदा किया, उन्होंने मौत हुई तो 3 दिन ख़त्म तो मुबलिंग बैंक की गड्डियाँ बरी ते आ गई। हालांकि उन्होंने पता कि मार साहब फौत हो गए, उन्होंने ख़त्म है, उसके बावजूद वो जलील कराने वास्ते आए। ख़त्म वाले दिन आ गए? जी जी बिल्कुल ख़त्म वाले दिन आ गया। जिस टाइम पूरी बिरादरी मेरा घर भरा होया हा, लिहाजा साड़ी अपील है
کہ اساں نسل در نسل میرے والد صاحب اسے غم میں فوت ہو گئے، آج میں یہ سوچدا کہ جتنا قرضہ میرے سر تے سود در سود وددا ہے میرے بچے نہیں لا سکتے۔ اساں ایک سارے کول دو رستن، یا اساں خودکشیاں کریے یا پھر اپنے مکان ویتے انہاں نوں دئیے، رات دے مغرب دی اذان تو بعد گڑیاں لے تے آ جاندے ہیں، ایتوار نوں چھٹی ہوندی ہے، 10-20 بندے آ جاندے نال دھمکیاں دیندے کہ تانوں اساں جیلاں کرا دے سے ہیں، تانوں یہ کر سے ہیں، اساں پریشان حال ہیں۔ لہٰذا ساڈی اپیل ہے کہ انہاں تمام بینکاں تو ساری جان چھڑائی جائے، نہیں تو اساں بھرپور احتجاج کر سے ہیں یا پھر خودکشیاں کر سے ہیں مجبور ہوتے، اور اس علاوہ تو سارے کول کوئی رستہ ہی نہیں بچا ہون۔ نسل در نسل سود کی لعنت میں ہمیں مبتلا کیا جا رہا ہے۔ میرے باپ کا قرضہ تھا، اس کے بعد میں بھی مقروض ہوں، اور میری جو آنے والی نسلیں ہیں وہ بھی جو مختلف نجی بینک ہیں ان کے مقروض ہیں، اور میں یہی مطالبہ کرتا ہوں کہ ہماری ان بینکوں سے، نجی بینکوں کے جو سود خور مافیا ہے ان سے جان چھڑوائی جائے۔ جی آپ کیا کہیں گے اس حوالے سے؟ جی میں کہوں گا کہ صحیح ساری گل بات یہ ہے کہ اسی ترے بینکاں دے قرضے دار ہیں۔ پہلے 10,000 تو 12,000 تو قرضہ اسٹارٹ کیتا نے، اس تو چل دے اساں تقریباً 1.5 لاکھ روپے تے پہنچ چکے ہیں۔ ساڈے کول قرضہ ایک بھی نہیں بنیدا، بہن بھائی دا کیس بنوا لو، رشتہ دار دا بنوا لو، حق ہمسایہ دا بنوا لو، اس ٹائم بریندے میری ایک مرلہ زمین انتقال کوئی نہیں، تقریباً میں 12 تو 14 لاکھ روپے دا قرضے دار ہو چکا۔ میں تاں روٹی تو بھی عاجز ہو گیا، اپنے بچوں نوں کیڑے طریقے نال پالاں کہ اور انہاں دا قرضہ کیڑے طریقے نال ادا کراں، میں تو کوئی سمجھ نہیں آ رہی۔ میں اپنے بچوں کو پالوں یا سود ادا کروں، مجھے کوئی سمجھ نہیں آ رہی ہے۔ اہل علاقہ جو ہیں اس وقت پریشانی میں مبتلا ہیں۔ ہمارے ساتھ کچھ خواتین بھی موجود ہیں، ہم ان سے بھی جانتے ہیں کہ ان کا اس حوالے سے کیا کہنا ہے۔ جی ماں جی تسی کیا آکھو گے؟ سانو انہیں لالچ دے تے قرضہ سانو دیتی رکھا ہے، ہن ساڈے تک جگی جگہ بھی نہیں، ساڈے تن دے کپڑے اساں تے ویچتے نے قرضے بھرے نے تے واتی تنگ کیتی کھڑن بھائی سود بھرو اساں ہن کے کروں، نہ محنت ہو سکدی ہے، گھر والا ہی منجے تے بیمار پئی ہے، اسے وجہ تو بھائی میں کیویں قرضہ بھراں؟ سانو انہیں لالچ دیتی رکھا ہے، انہیں سانو پھسائی رکھا ہے تے اگوں بس سود لائی رکھا نے، ہن کیڑے جاویے؟ اما جی ہن کی مطالبہ کرو گے تسی، کی آکھدے ہو؟ ساڈے کول تو کوئی شے بھی کوئی نہیں، سود بند کر دیو۔ ہماری اس سود خور مافیا سے جان چھڑائی جائے۔ ناظرین اس وقت اہل علاقہ جو ہیں وہ مختلف نجی بینکوں کے خلاف سراپا احتجاج ہیں۔ چھوٹے چھوٹے بچے ہیں، غریب خاندان ہیں جنہوں نے اپنی زمینیں بیچ کر، اپنے مکانات بیچ کر مختلف نجی بینکوں سے جو قرضہ لیا تھا اس کا جو سود ادا کر دیا ہے، لیکن ابھی تک ان کا سود جو ہے وہ ختم نہیں ہوا ہے، اور اہل علاقہ سراپا احتجاج ہیں، اور وزیر اعظم پاکستان، چیف جسٹس آف پاکستان سے یہی مطالبہ کر رہے ہیں کہ یہ جو سود خور مافیا ہے، نجی بینک ہیں جو 10% کا جھانسا دے کر سادہ لو عوام کو قرضہ دیتے ہیں، ترقی کے خواب دکھاتے ہیں، سہانے خواب دکھاتے ہیں، ان کے اوپر گرفت کو مضبوط کیا جائے۔ اسٹیٹ بینک کو بھی چاہیے کہ ان کے جو چیک اینڈ بیلنس ہیں وہ رکھا جائے۔ اور اس کے ساتھ ساتھ ناظرین یہ جو اہل علاقہ ہیں وہ یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ جو سود کی لعنت ہے اس میں ہم کو جان بوجھ کر، ہمیں کوئی علم نہیں تھا، بعد میں یہ 40% 50% وصول کرتے ہیں۔ اگر ہم سود ادا نہیں کرتے تو مختلف لوگ 4-4 5-5 گاڑیاں لے کر یہاں پر آ جاتے ہیں، ہمارے گھروں میں آ کر ہمیں تنگ کرتے ہیں، گرفتاری کا جو ہے وہ دھمکیاں دیتے ہیں کہ آپ کو گرفتار کروا دیں گے، آپ کے جانور کھول کے لے جائیں گے۔ اس لیے ہم مجبور ہیں وزیر اعظم سے اپیل کرتے ہیں کہ اس سود خور مافیا سے جو 40-50% سود وصول کر رہا ہے نجی بینکوں کو لگام ڈالی جائے، اور جو سادہ لو عوام کو لوٹ رہے ہیں ان سے ہماری جان چھڑوائی جائے۔ ناظرین اسلامی ملک اور اسلامی ملک میں سود جیسی لعنت کا سرایت کر جانا نہ صرف حکمرانوں کی کارکردگی پر ایک سوالیہ نشان ہے، بلکہ جو ہمارے اسلامی جو علماء کرام ہیں جن کا حق ہے کہ وہ اس عوام کو اویئر کریں کہ سود کی لعنت کے کیا اثرات ہوتے ہیں۔ سود جس قوم میں سرایت کر جاتا ہے اس قوم پر اللہ کے عذاب آتے ہیں، اور اس وقت دیکھ لیں ہم مختلف کرونا جیسے عذاب میں مبتلا ہیں، مختلف عذابوں میں مبتلا ہیں۔ لہٰذا یہ جو اہل علاقہ ہیں یہ یہی اپیل کر رہے ہیں کہ سود کی لعنت سے ہماری جان چھڑوائی جائے، ہماری اور ہمارے بچوں کی زندگی کو محفوظ بنوایا جائے۔ ناظرین آج کے لیے اتنا ہی کافی ہے، اگلے نیکسٹ پروگرام تک کے لیے اپنے ہوسٹ ملک عبدالرشید کو اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔
निशात न्यूज रखे आपको बाखबर।